अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कंसेप्चुअल लर्निंग एकेडमी के प्लेटफॉर्म में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज की वीडियो इंतहाई इम्पोर्टेंट होने वाली है क्योंकि इसमें हम शेयर करने वाले हैं वो 50 जवाबात जिनके सवालात अक्सर इम्तिहानात में पूछे गए हैं, और साथ ही साथ इसका पीडीएफ डाउनलोड करने का तरीका भी आपको समझाने वाला हूँ। तो हमारे साथ वीडियो में जुड़े रहिए, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं ताकि हमारे आने वाले इंफॉर्मेटिव और एजुकेशनल वीडियोस आपको बर वक्त मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान इंडिया यानी ब्रिटिश इंडिया के सवालात व जवाबात का सिलसिला। सबसे पहले शेयर करते हैं साहिबजादा अब्दुल कयूम खान के बारे में, जिनको सर सैयद सरहद भी कहा जाता है। सरहद का मतलब के मतलब साहिबजादा अब्दुल कयूम खान को सर सैयद सरहद कहा जाता है। दूसरा है हाजी साहिब तोरंगज़ई इनाग्रेटेड इस्लामिया कॉलेज पेशावर इन 1913, मतलब हाजी साहिब जो कि तोरंगज़ई से ताल्लुक़ रखते थे, उन्होंने इस्लामिया कॉलेज पेशावर की इब्तिदा 1913 में की थी। तीसरा, कायद आज़म विजिटेड 3 टाइम्स टू NWFP KP प्रोविंस। कायद आज़म जो थे उन्होंने KPK की प्रोविंस को 3 दफ़ा विज़िट किया था लाइफ टाइम में। देवबंद मदरसा inaugurated in India's province UP's district सहारनपुर विलेज देवबंद इन मई 1866। जो देवबंद का मदरसा है वो इंडिया के प्रोविंस यूपी में जो डिस्ट्रिक्ट है सहारनपुर, उसके देवबंद विलेज में 1886 को इब्तिदा हुई थी उसकी। नेक्स्ट है द फर्स्ट मदारिस इन देवबंद वाज मोहम्मद कासिम नानातुई वाइल फर्स्ट स्टूडेंट वाज महमूदुल हसन। जो देवबंद का मदरसा था जिनकी इब्तिदा 1866 में हुई थी, उसमें जो पहले टीचर थे मुदर्रिस थे वो मोहम्मद कासिम नानातुई थे, जबकि उसके पहले स्टूडेंट पहले तालिब इल्म महमूदुल हसन थे। Nadwatul Ulama was inaugurated in Lucknow in 1894 while fully functional in 1898। नदवतुल उलमा का इब्तिदा 1894 में, बल्कि वो जो फुल फंक्शन हुई थी वो 4 साल बाद 1898 में हुई थी लखनऊ में। उसके बाद साइंटिफिक सोसाइटी को सर सैयद अहमद खान ने 1824 में इंट्रोड्यूस किया था। ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस को अंग्रेज ऑफिसर A.O. ह्यूम ने 1885 में बनाया था। ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस, जिसकी एब्रीविएशन AAAINC है, वो पहली पॉलिटिकल पार्टी थी बर्र सगीर की, यानी सब कंटिनेंट की पहली पॉलिटिकल पार्टी ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस थी। जो ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस थी उसकी फर्स्ट मीटिंग बम्बई में हुई थी 1885 में। नेक्स्ट स्लाइड में हमारे पास है पार्टीशन ऑफ बंगाल के मुतालिक, जिसको मंजूरी दी गई थी जून 1905 को। पार्टीशन ऑफ बंगाल के खिलाफ ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस ने स्वदेशी मूवमेंट को शुरू किया था। वो 7 अगस्त 1905 को उन्होंने शुरू किया था। जो पार्टीशन ऑफ बंगाल की अनलमेंट थी, मतलब इनकी तनसीख थी, उसकी जो पार्टीशन की गई थी उसको मनसूख किया गया 1911 में ब्रिटिश हुकूमत की तरफ से। जो शिमला डिपुटेशन हुई थी, मतलब जो शिमला वफद गई थी, वो 35 अरकान पर मुश्तमिल थी और उनको सर आगा खान ने लीड किया था। मतलब कि शिमला डिपुटेशन की जो लीडर था वो सर आगा खान थे, और शिमला डिपुटेशन जो कि 35 अरकान पर मुश्तमिल थी वो 1906 में उस वक्त के वायसराय लॉर्ड मिंटो से उन्होंने मुलाकात की थी और कई मुतालबात किए थे, जिनमें से एक मुतालबा सेपरेट इलेक्शन थी मुसलमानों के लिए, वो लॉर्ड मिंटो ने मान ली थी, और एक्ट 1909 जो लाया था उसमें उसको इंट्रोड्यूस भी किया था। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग जो कि शिमला डिपुटेशन का ही एक कामयाबी तस्वुर की जाती है, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग को 30 दिसंबर 1906 में फिर फाउंड किया गया। और सर आगा खान जिन्होंने शिमला डिपुटेशन को लीड किया था, वो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के पहले प्रेसिडेंट बन गए थे। कायद आज़म ने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग को 1913 में ज्वाइन किया था। लखनऊ पैक्ट जो कि 1916 में हुई थी, वो कांग्रेस और मुस्लिम लीग के दरमियान हुई थी।
اور یہ دونوں پارٹیاں ایک دوسرے کے قریب آ گئے تھے اس پیکٹ کے تحت۔ ریشمی رومال کی موومنٹ جو تھی وہ 1915 میں سٹارٹ کی گئی تھی۔ ورلڈ وار ون 1914 میں سٹارٹ ہوئی تھی اور 1918 میں اینڈ ہوئی تھی، اور یہ انگلش مین نے جیتی تھی، مطلب اس کا صاف ہے کہ انگلینڈ نے یہ ورلڈ وار ون جیتی تھی۔ ترکی ورلڈ وار ون میں جرمنی کا دوست تھا، جرمنی کا الائے تھا۔ خلافت موومنٹ بھی اسی وجہ سے شروع ہوئی تھی 1919 میں، اور پھر 1922 میں خلافت موومنٹ اینڈ ہوئی تھی۔ مائیگریشن موومنٹ جو کہ خلافت موومنٹ کے دوران ہوئی تھی وہ 1919 میں سٹارٹ کی گئی، اور کئی مسلمان افغانستان کو ہجرت کر گئے تھے۔ لارڈ جارج جو کہ یو کے کا پرائم منسٹر تھا، یہ ورلڈ وار ون کے دوران ہوا تھا۔ ایک بار پھر بتاتا چلوں کہ ورلڈ وار ون جو کہ 1914 سے 1918 تک ہوئی تھی۔ سول ڈس اوبیڈینس یا نان کوآپریشن موومنٹ جن کو کہا جاتا ہے، یہ 1920 میں خلافت موومنٹ کے دوران شروع ہوئی تھی، اور 1922 میں چورا چوری کا جو واقعہ ہوا تھا جس میں تھانے کو جلایا گیا تھا، اس کے ساتھ ہی یہ ختم ہوئی تھی۔ سول ڈس اوبیڈینس یا نان کوآپریشن موومنٹ یہ آل انڈیا نیشنل کانگریس کی طرف سے گاندھی جی نے شروع کی تھی۔ سر سلیم اللہ نے مشورہ دیا تھا مسلم لیگ کو بنانے کا۔ مسلم لیگ کب بنی تھی یہ میں نے آلریڈی پچھلے سلائیڈ میں بتایا تھا، آپ کمنٹ میں اس کو دہرائیے۔ نیکسٹ، مصطفیٰ کمال اتا ترک جن کو فاؤنڈر مانا جاتا ہے ماڈرن ترکی کا۔ ماڈرن ترکی میں کچھ بھی نہیں بدلا سوائے سیکولرزم کے، مطلب کہ پہلا جو ترکی تھا، جو عثمانیہ سلطنت تھی، وہ مسلم کنٹری تھی یا مسلم سلطنت تھی، اور آج کی جو ترکی ہے یہ سیکولر ترکی ہے۔ اس کی ابتدا مصطفیٰ کمال اتا ترک نے کی تھی خلیفہ سسٹم کو ختم کر کے۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہے دہلی مسلم پرپوزلز، یہ 1927 میں پریزنٹ کی گئی تھی۔ سمن کمیشن کی رپورٹ جو تھی وہ 1930 میں پریزنٹ کی گئی تھی۔ جو نہرو رپورٹ تھی اس کو 1928 میں، اور جو قائد اعظم کے 14 پوائنٹس تھے اس کو 1929 میں پریزنٹ کیا گیا تھا۔ جو کہ برٹش رولز یہاں پر تھی، تو برٹش یہاں پر وقت بوقت ایکٹ لاتے تھے جس کو ہم آج کل آئین بھی کہتے ہیں۔ تو جو برٹش رول تھے اس کی جو لاسٹ ایکٹ تھی وہ انڈیا ایکٹ 1935 تھی۔ اس کے بعد 1947 میں دونوں کنٹریز کو یعنی پاکستان اور انڈیا کو آزادی ملی تھی۔ 1935 ایکٹ کے بعد کوئی بھی ایکٹ برٹش نے یہاں پر لاگو نہیں کیا تھا۔ علامہ اقبال نے الہ آباد میں اینول کانفرنس آف مسلم لیگ کے دوران ایک خطبہ دیا تھا، یہ 1930 میں دیا گیا تھا۔ یہ کویسچن بار بار پوچھا جاتا ہے کہ علامہ اقبال نے الہ آباد میں جو مسلم لیگ کے اینول کانفرنس میں خطبہ دیا تھا وہ کب دیا تھا، یا ایئر دے دیا جاتا ہے اور الہ آباد کا پوچھا جاتا ہے کہ کہاں دیا تھا۔ یو کے جو پرائم منسٹر تھے راؤنڈ ٹیبل کانفرنس کے دوران وہ ریمز میک ڈونلڈ تھے۔ یہ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس جو ہے یہ بھی ہسٹری میں انتہائی امپورٹنٹ ہے، اور اس کو یاد رکھنا چاہیے۔ جو فرسٹ راؤنڈ کانفرنس تھی وہ 1930 میں ہوئی تھی، جو سیکنڈ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس تھی وہ 1931 میں ہوئی تھی، اور جو تھرڈ راؤنڈ ٹیبل تھی وہ 1932 میں ہوئی تھی۔ اس کے علاوہ قائد اعظم جو تھے وہ مسلم لیگ کے جو پرماننٹ پریزیڈنٹ بن گئے تھے وہ 1934 میں بن گئے تھے۔ اس سے پہلے بھی وہ مسلم لیگ کے پریزیڈنٹ رہ چکے تھے، لیکن یہاں پر یہ پرماننٹ پریزیڈنٹ بن گئے تھے۔ مولانا مظہر الدین نے قائد اعظم کو جو قائد اعظم کا نام ہے یا ٹائٹل ہے یہ دیا تھا، اور یہ 1937 میں دیا تھا۔ نیکسٹ ہمارے پاس جنرل الیکشن کے بارے میں ہے جو کہ 1937 میں ہوئے تھے۔ انڈیا ایکٹ جو 1935 میں لاگو کیا گیا تھا اس کے تحت 1937 میں جنرل الیکشنز ہوئے تھے برٹش انڈیا میں۔ کانگریس نے 8 پروونسز میں حکومت بنا لی تھی، 11 میں سے، ٹوٹل 11 صوبے تھے، اس میں سے 8 میں سے کانگریس نے حکومت بنائی تھی کیونکہ کانگریس نے یہ الیکشنز جیتے تھے۔ کانگریس رول جو کہ نومبر 1939 میں اینڈ ہوئی تھی کیونکہ انہوں نے ریزگنیشن دی تھی احتجاجاً، اور اس کے
नतीजे में जो मुस्लिम्स थे उन्होंने फ्रीडम को सेलिब्रेट किया गया था, क्योंकि कांग्रेस जो मिनिस्ट्रीज रूल्स थी कांग्रेस की वो इंतहाई सख्त थी, मुस्लिम के ख़िलाफ़ थी। इसलिए 22 दिसंबर 1939 को मुस्लिम्स ने कांग्रेस मिनिस्ट्रीज से फ्रीडम का दिन मनाया था। वर्ल्ड वॉर टू 1939 में स्टार्ट हुई थी, जब जर्मनी ने पोलैंड पे हमला किया था, और फिर 1945 में एंड हुई थी जब अमेरिका ने जापान पे 2 एटम बम गिराए थे, 6 अगस्त को और 9 अगस्त को। अल्लामा इकबाल ने इलाहाबाद में एनुअल कॉन्फ्रेंस के दौरान 1930 में मुस्लिम लीग के एनुअल कॉन्फ्रेंस के दौरान खुतबा दिया था। सिमन कमीशन के टोटल 7 मेंबर्स थे, ये भी अक्सर पूछा जाता है। और जो पाकिस्तान का लफ्ज़ है ये 1933 में एक पम्पलेट में चौधरी रहमत अली ने ब्रिटिश में इंट्रोड्यूस किया था। मतलब वो उस वक्त बरतानिया में थे, एक पम्पलेट में उन्होंने पाकिस्तान का वर्ड इंट्रोड्यूस किया था। लाहौर रिजोल्यूशन मौलवी A.K. फजलुल हक ने प्रेजेंट किया था। जो लाहौर रिजोल्यूशन था वो 30 मार्च 1940 को प्रेजेंट किया गया था। फॉर मोर इंफॉर्मेटिव एंड एजुकेशनल वीडियोस सब्सक्राइब टू कंसेप्चुअल लर्निंग अकेडमी। इसके अलावा आप हमारे फ्री व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल हो सकते हैं नीचे दिए गए नंबर पे राब्ता करके।